बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने बिलावल हाउस लाहौर की सिक्योरिटी वापस ले ली है। पंजाब हुकूमत ने 2 रोज कबल पुलिस एहलकारों को बिलावल हाउस से वापस बुला लिया। पीपल्स पार्टी जराये के मुताबिक रवा माह ही पंजाब हुकूमत ने चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी के साहबजादों की सिक्योरिटी भी वापस ली थी। इसी से मुतालिक मजीद मालूमात हासिल करेंगे। ब्यूरो चीफ लाहौर हसन रजा ने हमें ज्वाइन किया। हसन रजा, एक तरफ तो सिक्योरिटी वापस लेने की खबर है, दूसरा पुलिस कह रही है कि सिक्योरिटी वापस नहीं हुई, क्या असल कहानी है ये? देखिए, पीपल्स पार्टी के ऑफिस से ये बाकायदा तस्दीक हुई और उसके बाद दुनिया टीवी की टीम भी वहां पर पहुंची तो मालूम हुआ कि पंजाब हुकूमत ने बिलावल हाउस लाहौर की सिक्योरिटी वापस ली है और पंजाब हुकूमत ने 2 रोज कबल पंजाब पुलिस के एहलकारों को बिलावल हाउस से वापस बुलाया और रवा माह ही पंजाब हुकूमत ने चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी के साहबजादों की सिक्योरिटी भी वापस दी थी। लेकिन आज जब ये खबर ये चीजें चली और जब पंजाब पुलिस के जिम्मेदारान से राब्ता किया गया तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की और ये कहा कि चंद एहलकार रेस्ट पर थे जिनकी जगह मुतबादल भिजवा दिए गए हैं। और कुछ ही देर कबल जो है लाहौर पुलिस के तर्जुमान ने इस हवाले से एलामिया भी जारी किया, उसमें भी उन्होंने ये वाजे किया कि चंद एहलकार रेस्ट पर थे जिनकी जगह मुतबादल भिजवा दिए गए हैं और मामूल की तब्दीली को सिक्योरिटी वापस लेने से जोड़ना बेबुनियाद है। ये पंजाब पुलिस के तर्जुमान का भी ये वाजे किया गया है और उनका ये कहना है कि हुकूमत पंजाब की तरफ से ऐसी कोई हिदायत नहीं दी गई, अलबत्ता अब सिक्योरिटी वापस भिजवा दी गई। सही। हसन रजा, बहुत शुक्रिया, आपने मालूमात दी। पाकिस्तान हर कीमत पर अपनी सलामती का दिफा करेगा। मुल्की सिक्योरिटी सूरत हाल पर अहम बैठक हुई। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के ईवान सदर में मुलाकात हुई। मुल्की दाखिली और खारजी सिक्योरिटी और अफगानिस्तान की सूरत हाल पर इस मुलाकात में तबादला ख्याल किया गया। फील्ड मार्शल ने अफगानिस्तान की सरहद पर जारी कार्रवाइयों पर ब्रीफ किया। अफगान जारहियत के खिलाफ मुसल्लह अफवाज की कार्रवाइयों के हवाले से भी बताया गया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात। दाखिली व खारजी सिक्योरिटी सूरत हाल पर बातचीत। ऐवान सदर से जारी एलामिया के मुताबिक मुलाकात में फील्ड मार्शल ने सदर मुमलिकत को मुल्क की मजमूई दाखिली व खारजी सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। फील्ड मार्शल ने अफगान तालिबान हुकूमत की जारहाना और इश्तियाल अंगेज कार्रवाइयों से पैदा हालिया सिक्योरिटी सूरत हाल से आगाह किया। उन्होंने अफगान तालिबान हुकूमत की जारहियत के जवाब में पाक फौज की मुहतात और मुअस्सर कार्रवाइयों से भी आगाह की। के मुताबिक सदर मुमलिकत ने पाक फौज की कुव्वत, जुर्रत, सलाहियत और तैयारी पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया और अफगान बॉर्डर पर सरहद पार हमलों का फौरी और पेशावराना जवाब देने पर पाक फौज की महारत को सराहा। उनका कहना था कि पाकिस्तान अपनी कौमी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालिबियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा। दूसरी जानिब सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी मुलाकात की। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार भी मौजूद थे। मुलाकात के दौरान मुल्क की सियासी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म ने सदर मुमलिकत को मिस्र और मलेशिया के दौरे के बारे में भी आगाह किया। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की 1-on-1 मुलाकात भी हुई। दोनों रहनुमाओं का कौमी अहमियत के मामलात पर सियासी मुशावरत जारी रखने पर इत्तफाक। अफगान तालिबान की बिला इश्तियाल जारहियत के बावजूद अमन को एक और मौका। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सीज फायर हो गया। शाम 6 बजे से अगले 48 घंटों के लिए जंगबंदी का आगाज। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान रिजीम की सीज फायर की दरख्वास्त मंजूर कर ली। तालिबान रिजीम की पाक अफगान बॉर्डर पर इश्तियाल अंगेजी। पाक फौज के दंदान शिकन जवाब पर जंग बंदी की दरख्वास्त। बाहमी रजामंदी के बाद 48 घंटों के लिए आर्जी जंग बंदी पर इत्तेफाक। वजारत खारजा का कहना है कि आर्जी जंग बंदी बुध की शाम 6 बजे से आइंदा 48 घंटों के लिए होगी। तालिबान रिजीम की दरख्वास्त पर फरीकैन की बाहमी रजामंदी से आर्जी जंग बंदी का फैसला किया गया। इस दौरान दोनों अतराफ पेचीदा मसाइल के हल के लिए तामीरी बातचीत करेंगे। इससे कबल तालिबान फोर्सेज ने पाक अफगान बॉर्डर के मुख्तलिफ इलाकों में बुध को भी बिला इश्तियाल फायरिंग की। अफगान तालिबान ने चमन और स्पिन बुलदक सेक्टर्स में 4 मकामात पर बुज़दिलाना हमला किया। पाक फौज ने मुअस्सर अंदाज में तमाम हमले नाकाम बना दिए। जवाबी कार्रवाई में 15 से 20 अफगान तालिबान हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हुए। कुरम सेक्टर में भी हमले की कोशिश की गई। पाक फौज के जवाबी एक्शन में 8 अफगान पोस्टों और 6 टैंकों को तबाह किया गया। खारजी मलक नईम का ट्रेनिंग कैंप भी उड़ा दिया गया। मोहम्मद में खवारिज की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी गई। सिक्योरिटी फोर्सेज ने बरवक्त कार्रवाई करके 30 खवारिज को जहन्नम वासिल कर दिया। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक पाकिस्तान ने कंदहार और काबुल में अफगान तालिबान और खवारिज के ठिकानों को भी निशाना बनाया। कंदहार में अफगान तालिबान के 2 बटालियन हेडक्वार्टर्स और 1 बॉर्डर ब्रिगेड को तबाह किया गया। काबुल में फितनल खवारिज के मरकज और लीडरशिप को निशाना बनाया। इश्तियाल अंगेजी के साथ तालिबान तर्जुमान का पाक फौज के टैंकों पर कब्जे का झूठा दावा भी सामने आया, जो झूठा साबित हुआ। तालिबान तर्जुमान ने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर करके तासुर
تاثر دینے کی کوشش کی کہ T-55 ٹینک پاکستانی فوج سے چھینا گیا۔ سیکیورٹی ذرائع نے بتایا روسی ساختہ T-55 ٹینک حقیقت میں افغان طالبان کے زیر استعمال ہے۔ افغان طالبان کا چمن میں پاک افغان دوستی گیٹ تباہ کرنے کا دعویٰ بھی جھوٹا نکلا۔ طالبان نے اپنی طرف کا گیٹ تباہ کر کے اسے پاکستان کی جانب موجود حصہ ظاہر کرنے کی کوشش کی۔ مارکہ حق کو 5 ماہ گزرنے کے بعد بھارتی بے بنیاد پروپیگنڈا جاری۔ ISPR کے مطابق بہار اور مغربی بنگال میں انتخابی مہم کے دوران بھارتی ملٹری قیادت جھوٹا اور بے بنیاد پروپیگنڈا کر رہی ہے۔ ایٹمی ملک کی فوجی قیادت کی جانب سے غیر ذمہ دارانہ بیانات افسوسناک ہیں۔ مارکہ حق کو 5 ماہ گزرنے کے بعد بھی بھارتی بے بنیاد پروپیگنڈا جاری۔ ترجمان پاک فوج کا بھارتی عسکری قیادت کے سیاسی دباؤ کے تحت بیانات پر اظہار تشویش۔ ISPR کا کہنا ہے کہ ایک ایٹمی ملک کی فوج کی قیادت کی جانب سے غیر ذمہ دارانہ بیانات افسوسناک ہیں۔ بھارتی عوام اور دنیا کو جھوٹ بتانے پر بھارتی فوج کا مذاق اڑ رہا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ بھارتی قیادت تاریخ کو اپنی مرضی کے مطابق بدلنے کی بھونڈی کوشش کر رہی ہے۔ بھارتی بیانیہ بالی ووڈ فلموں کے اسکرپٹ جیسا ہے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ بھارتی فوج اور ملٹری قیادت کو مارکہ حق میں اپنی بدترین شکست ہضم نہیں ہو رہی۔ ISPR کا کہنا ہے کہ عالمی برادری اب بھارت کو سرحد پار دہشت گردی کے اصل چہرے کے طور پر دیکھ رہی ہے۔ بھارتی عسکری قیادت جان لے پاکستانی مسلح افواج ملک کا دفاع کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہیں۔ کسی بھی حملے کا پوری شدت اور طاقت سے جواب دیا جائے گا اور ہمارا جواب بھارتی نسلیں یاد رکھیں گی۔ کراچی سے خبر دیں آپ کو، جس کے علاقے شیرشاہ جناح روڈ پر موم بتی کے گودام میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ کولنگ کا عمل جاری ہے۔ آتش زدگی کے باعث عمارت میں موجود دکانیں بھی لپیٹ میں آ گئیں۔ اسی سے متعلق مزید معلومات دیں گے نمائندہ دنیا نیوز بلال نصیر۔ جی بلال۔ میں موجود ہوں شیر شاہ جناح روڈ پر، جہاں پر اب سے کچھ دیر پہلے عمارت کے اندر گودام میں جو ہے وہ آگ لگی تھی۔ فائر بریگیڈ کی 10 گاڑیاں جو ہیں وہ موقع پر پہنچی ہیں اور جو موم بتی بنانے کا ویکس ہے اس میں یہ آگ لگی تھی اور اس نے عمارت کو اور اس کے ساتھ ساتھ جو اطراف میں موجود گھر ہیں ان کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ مجموعی طور پر 2 بچے اور خواتین سمیت 5 افراد جو ہیں وہ جھلس کر اس میں زخمی ہوئے ہیں، جنہیں اسپتال منتقل کیا جا چکا ہے۔ فائر بریگیڈ کی 10 گاڑیاں جو ہیں اس وقت بھی کولنگ کر رہی ہیں۔ پولیس حکام اور فائر بریگیڈ کا جو عملہ ہے ان کا کہنا ہے کہ اب سے کچھ دیر بعد جو ہے وہ کولنگ کا عمل بھی جو ہے وہ مکمل کر لیا جائے گا اور کوشش کی جا رہی ہے کہ جلد از جلد اس ایریے کو جو ہے وہ کلیئر کیا جائے۔ اس میں لاکھوں روپے مالیت کا جو ویکس تھا، جو آئل تھا، وہ مکمل طور پر جل گیا ہے اور یہ کافی زیادہ پرانا گودام تھا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ آگ کی وجوہات جو ہیں وہ جانچنے کے لیے فائر بریگیڈ حکام کے ساتھ اس پہ تحقیقات کی جا رہی ہے۔ جی آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سہیل آفریدی نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ گورنر فیصل کریم کنڈی نے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے حلف لیا۔ سہیل آفریدی نے بطور 30ویں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا عہدے کا حلف اٹھایا۔ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ پہنچنے پر عملے کی جانب سے پرتپاک استقبال۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے وزیر اعلیٰ کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ سہیل آفریدی نے بطور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ حلف برداری کی تقریب گورنر ہاؤس پشاور میں منعقد ہوئی۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد سہیل آفریدی سے حلف لیا۔ حلف برداری کی تقریب میں خیبر پختونخوا اسمبلی کے اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، تحریک انصاف کی صوبائی قیادت، چیف سیکرٹری، IG سمیت اعلیٰ سرکاری حکام نے شرکت کی۔ تقریب میں PTI کے کارکنوں نے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے حق میں نعرے بھی لگائے۔ گورنر ہاؤس میں منعقدہ حلف برداری کی تقریب شدید بدنظمی کا شکار ہوئی۔ مقامی رہنما سٹیج کے گرد جمع ہونے والے تحریک انصاف کے کارکنوں کو ہٹانے میں یکسر ناکام نظر آئے، جبکہ کارکن تقریب ختم ہونے سے قبل ہی چائے اور بسکٹوں پر ٹوٹ پڑے۔